नेपालको वर्तमान नक्सा राजनैतिक तथा प्रशासनिक प्रतिनिधि सभाबाट कहिले पारित भएको हो? 1. 2077 जेठ 5, 2. 2077 जेठ 7, 3. 2077 असार 4, 4. 2077 असार 6। सही उत्तर हो 3. 2077 असार 4। नेपालको सबैभन्दा सानो गाउँपालिका कुन हो? 1. परवानीपुर, 2. यमुनामाई, 3. विश्रामपुर, 4. परवानीपुर। सही उत्तर 4. परवानीपुर, बारा। सगरमाथाको नयाँ उचाइ 8848.86 मिटर नेपाल र चीनले संयुक्त रूपमा कहिले घोषणा गरेका हुन्? 1. 2077 मङ्सिर 23, 2. 2077 पुस 10, 3. 2076 चैत 15, 4. 2077 असोज 3। सही उत्तर हो 1. 2077 मङ्सिर 23। नेपालको पहिलो डिजिटल प्रदेश घोषणा गरिएको प्रदेश कुन हो? 1. कोशी प्रदेश, 2. मधेस प्रदेश, 3. बागमती प्रदेश, 4. गण्डकी प्रदेश। सही उत्तर 3. बागमती प्रदेश। सन् 2024 को T20 विश्वकप क्रिकेट प्रतियोगिता कुन देशले जित्यो? 1. दक्षिण अफ्रिका, 2. भारत, 3. अस्ट्रेलिया, 4. इङ्ल्यान्ड। सही उत्तर 2. भारत। मिस नेपाल 2024 को उपाधि जित्ने सुन्दरी को हुन्? 1. श्रीक्षा प्रधान, 2. आश्मा कुमारी केसी, 3. प्रियङ्का रानी जोशी, 4. नम्रता श्रेष्ठ। सही उत्तर 2. आश्मा कुमारी केसी। हाल नेपालको राष्ट्रिय योजना आयोगको उपाध्यक्ष को हुन्? 1. डाक्टर मीन बहादुर श्रेष्ठ, 2. डाक्टर शिवराज अधिकारी, 3. डाक्टर विश्व पौडेल, 4. डाक्टर पुष्पराज कडेल। सही उत्तर डाक्टर शिवराज अधिकारी। टाइम म्यागजिनले पर्सन अफ द इयर 2023 कसलाई घोषणा गरेको थियो? 1. एलन मस्क, 2. टेलर स्विफ्ट, 3. जो बाइडन, 4. भ्लादिमिर पुतिन। सही उत्तर 2. टेलर स्विफ्ट। विश्वको सबैभन्दा ठूलो धार्मिक तीर्थयात्रा कुम्भ मेला कुन देशमा मनाइन्छ? 1. नेपाल, 2. चीन, 3. भारत, 4. श्रीलङ्का। सही उत्तर हो 3. भारत। ब्रिक्समा सन् 2024 जनवरी 1 देखि थपिएका नयाँ सदस्य राष्ट्र कति हुन्? 1. 4वटा, 2. 5वटा, 3. 6वटा, 4. 3वटा। सही उत्तर 2. 5वटा। इजिप्ट, इथियोपिया, इरान, साउदी अरब र UAE। मदर टेरेसालाई नोबेल शान्ति पुरस्कार कहिले प्रदान गरिएको थियो? 1. सन् 1975, 2. सन् 1979, 3. सन् 1980, 4. सन् 1991। सही उत्तर हो सन् 1979। संयुक्त राष्ट्रसङ्घ UN को वर्तमान महासचिव एन्टोनियो गुटेरेस कुन देशका हुन्? 1. दक्षिण कोरिया, 2. घाना, 3. पोर्चुगल, 4. ब्राजिल। सही उत्तर हो 3. पोर्चुगल।
हालै रुस युक्रेन युद्धका कारण चर्चामा रहेको नेटो NATO को 32औं सदस्य राष्ट्र कुन हो? 1 फिनल्यान्ड, 2 स्विडेन, 3 युक्रेन, 4 नर्वे। सही उत्तर 2 स्विडेन। नेपालको संविधान 2072 अनुसार प्रधानमन्त्री नियुक्ति सम्बन्धी व्यवस्था कुन धारामा छ? 1 धारा 75, 2 धारा 76, 3 धारा 77, 4 धारा 78। सही उत्तर 2 धारा 76। रामसार सूची केसँग सम्बन्धित छ? 1 पहाड, 2 वनस्पति, 3 सिमसार क्षेत्र, 4 जीवजन्तु। सही उत्तर हो 3 सिमसार क्षेत्र। लिच्छवी कालमा गाउँको प्रशासन चलाउने निकायलाई के भनिन्थ्यो? 1 कुथेर, 2 पाँचाली, 3 मापचोक, 4 लिङ्गवल। सही उत्तर 2 पाँचाली। एक गाउँ एक उत्पादन OVOP कार्यक्रम सुरु गर्ने पहिलो देश कुन हो? 1 नेपाल, 2 चीन, 3 जापान, 4 थाइल्यान्ड। सही उत्तर हो 3 जापान। बुलेट महाराज भनेर कुन शाहवंशीय राजालाई चिनिन्छ? 1 राजा त्रिभुवन, 2 राजा महेन्द्र, 3 युवराज त्रैलोक्य, 4 राजा वीरेन्द्र। सही उत्तर हो 3 युवराज त्रैलोक्य। जय स्थिति मल्लले समाजलाई कति वर्ण र जातमा विभाजन गरेका थिए? 1 4 वर्ण 18 जात, 2 4 वर्ण 36 जात, 3 4 वर्ण 64 जात, 4 4 वर्ण 10 जात। सही उत्तर 2 4 वर्ण 36 जात। सूर्यको प्रकाश पृथ्वीमा आइपुग्न कति समय लाग्छ? 1 8 मिनेट 20 सेकेन्ड, 2 5 मिनेट 10 सेकेन्ड, 3 10 मिनेट, 4 12 मिनेट 20 सेकेन्ड। सही उत्तर 8 मिनेट 20 सेकेन्ड। ओजोन तहको विनाश गर्ने मुख्य ग्यास कुन हो? 1 अक्सिजन, 2 नाइट्रोजन, 3 क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC, 4 हाइड्रोजन। सही उत्तर हो 3 क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC।